अजनबी की तरह, वो रहा साथ अजनबी की तरह, उम्र तन्हा गुजर गई सारी। और वो रहा साथ अजनबी की तरह, उम्र तन्हा गुजर गई सारी सारी। और अशार तो खैर कई हैं लेकिन छोड़ती हूँ और मैं नज़्म की तरफ आती हूँ। और पहले एक नज़्म, मिटती नस्लें। ए जहेज़ के लालची इंसानों, ए स्टेटस के पीछे दौड़ने वालों, क्या तुम मुसलमान हो? देखो नबी की जानिब, बीबी फ़ातिमा, हज़रत अली और बीबी खुदैजा के जहेज़ व बरी और मेहंदी की रसूम व रवायात क्या थी। मगर शायद तुम सब पढ़ चुके हो, तुम सब जानते हो, तुम तो आलिम हो, बहस व मुबाहिस तुम्हारा पेशा, तुमसे जीत जाना कहाँ अपने बस में। तुमने अपनी औलादों को दौलत की हवस, जहेज़ और बरी के लालच में अपनी दहलीज़ों पर बूढ़ा कर दिया है। तुम अमेरिका का ग्रीन कार्ड मांगो, कोई डॉक्टर इंजीनियर ढूंढो, कोई पायलट ऑफिसर बैंक मैनेजर तलाशो। हसीन दोशीज़ा नौखेज़ नौ उमर सी, एशिया में रहकर यूरोपियन लगे वो, इल्म की दौलत भी साथ लाए। नौकरी करे तो बेहतर, वरना अपने साथ रहने को घर और बरतने का हर सामान लाए। बस इसी आस में तुमने भुला दिया वो चमड़े का तकिया, वो फातिमा का बिछोना। तभी बेटे जन के भी तुम्हारी नस्लें मिट गई हैं, और जो बच रही हैं वो फांसी के रास्ते पर चलकर, फ़ख्र से ख़ुद को मुहज़्ज़िब कहलाकर एड्स ज़दा मर्द औरतों में ढल रही हैं। और एक और है पाँव की जूती। मर्द को अपना खुदा जानकर पूरी जवानी उसने त्याग दी, मर्द को अपना खुदा जानकर पूरी जवानी उसने त्याग दी। कुएं से पानी वो भर के लाई, खेतों में जाकर हल वो चलाती, लाती धान और सब्जियों की गठरी बनाती, फसलें जो पकती उन्हें काट लाती। फिर घर में आके वो भैंसों को धोती, छाछ लस्सी बिलोती, छाछ जमाती, लस्सी बिलोती। फिर घर घर जाकर वो दूध दे कर आती, कच्ची ज़मीन को लीपती पोतती, छप्पर पे चढ़कर प्लास्टिक बिछाती, छप्पर पे चढ़ के प्लास्टिक बिछाती। तंदूर पे बैठकर वो पूरे कुटुंब की रोटी पकाती, रात को घंटों सासों ससुर के पांव दबाती, तो अच्छा होता। फिर भी बेचारी नाकी सुलग ही कहलाती। बदकिस्मत दुखियारी, सास नंदों के ताने, देवर जेठों की मारे वो खाती यूं ही जिंदगी बिताती रही। कभी मर्द ने उसको बराबरी का रुतबा न दिया, उसे इंसान समझकर प्यार से अपना न कहा। वो बात करने को तरसती रही, मगर औरत का बात करना उसके कबीले में जुर्म जाना गया और उसका बात करना उसकी खुदकुशी का सबब बना। औरत मर्द को अपनी कोख से जन्म देने पर भी पाँव की जूती ही रही। ये एक ख़ास माहौल की अक्कासी की गई है। सब औरतें तो खैर ऐसी नहीं हैं और सारे मर्द भी ऐसे नहीं हैं। माशाल्लाह से अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे अच्छे हमारे इर्द गिर्द लोग हैं और मर्द भी बहुत अच्छे हैं, ख़वातीन भी बहुत अच्छी हैं। तो एक ख़ास तबके की नुमाइंदगी की गई है। अच्छा, एक नज़्म में सुनाती हूँ। ए हव्वा, तेरे ये दिलबर व तालिब, ये तेरे सब मतलूब, ये तुझ पे जान लुटाते हैं आशिक व महबूब। बराए आदम खाकी है तू हसी इनाम, अदाए खुल्द है हव्वा है सिर्फ तेरा नाम। तू आफताब है आब कनक, कली की चटक है चूड़ियों की खनक और गेसुओं की महक। किफ़ायत और कनात है तुझमें, तू है ज़हीन, नफासत और नज़ाकत है तुझमें, तू है हसीन। तजल्लियाँ तेरी आँखें हैं, बदलियाँ जुल्फ़ें, हिनाई दस्त घनी छाँव हैं तेरी पलकें। है खुद सरी भी तू ही और सरकशी भी तू, सरापा इश्क भी तू और चांदनी भी तू। तबस्सुमों की हैं क्या क्या इनायतें तेरी, मोहब्बतें भी तेरी हैं, नवाजिशें तेरी। है बदर में भी तू और हिलाल में तू है, उरूज में है तू और जवाल में तू है। और तू ही जलवा भी, पर्दा भी और वफा भी है, तमाम शर्म भी है, तू ही तो हया भी है। तू माँ भी, बहन भी, तू है बहू भी, बेटी भी है, सुरखरू भी, मुकद्दर की है तू हेटी भी। है शर्को गरबो जनूबो शुमाल में तू ही, फ़ज़ाए माजियो फ़रदा में हाल में तू ही। दिलो दिमाग पे हैरत के रंग तेरे हैं,
دل و دماغ پہ حیرت کے رنگ تیرے ہیں، کہیں کے بھی نہ رہے لوگ سنگ تیرے ہیں، سما گئی ہے تو نیندوں میں رت جگہ بن کر، لہو کے ساتھ رگو پے میں سلسلہ بن کر، ہے بجائے حادثہ منزل بھی راستہ بھی تو، خاموشیاں بھی تیرا روپ ہے صدا بھی تو، بٹھا کے تختے پہ بھی چڑھاتی ہے، حریف عقل و خرد برملا بناتی ہے، تجھی سے ہے یہ مفکر بھی اہل دانش بھی، تمام عارف و ذاکر بھی نور و تابش بھی، تو لاشعور میں ہے تو شعور نور میں ہے، تو کائنات کے ہر پیکر ظہور میں ہے، تیری ہی کوک سے محمود بھی ایاز بھی ہیں اہل کوفہ و مکہ سر حجاز بھی ہیں، محمد و عیسیٰ و موسیٰ ابراہیم و ایوب، تیری ہی کوک سے جمنے ہیں یونس و یعقوب، جناح قاسم و گاندھی خمینی قذافی، تمام سرمد و چشتی نپولین اہدی، عطا ترک بھی حسین و حسن دوانا قیس، تمام ابو ذر و حاتم غلام اور اویس، تو ہی ہے وہی بھی الہام بھی ہے رام بھی ہے، بقا کا مزدہ بھی تو ہے فنا کا جام بھی ہے، تو حسن و عشق و وفا کی حسین مورت ہے، تو انتقام ہے غصہ ہے اور نفرت ہے، ہر ایک شے پہ زمانے کی ہے تو ہی غالب، تو دن بھی رات بھی ہے صبح صادق و کاذب، تجھی سے اوج بھی اور یہ تجھ سے پستی بھی، تجھی سے شاد ہے جنگل بھی اور بستی بھی، تو کوس و قزا میں ریگ زار و صحرا میں، افق میں چاند میں ہے آفتاب و زہرا میں، تو ریگ زاروں میں ہے اور تو ببولوں میں، تو منظروں میں ہے ساون میں اور پھولوں میں، کہیں خضر کی طرح بن کے نور جیتی ہے، کہیں خود اپنے ہی ہاتھوں سے زہر پیتی ہے، تو آب زیست بھی ہے اور تو سیراب بھی ہے، حسین خواب بھی کانٹا بھی تو گلاب بھی ہے، ہنسی بہاروں کی ٹھنڈی پون تجھی سے ہے، خزاں رتوں کا یہ سوکھا پن تجھی سے ہے تجھ میں غیظ و غضب اور تند خوئی بھی، تجھی میں رحم و محبت ہے نرم روئی بھی، حسین چشموں میں جھرنوں میں تو دھاروں میں، تو آبلوں میں ہے اشکوں کے آبشاروں میں، تو ابتدا سے کنوؤں میں دھکیلی جاتی ہے، ہنسی چشموں میں جھرنوں میں تو دھاروں میں، تو آبلوں میں اشکوں کے آبشاروں میں، تو ابتدا سے کنوؤں میں دھکیلی جاتی ہے، سزائے زیست بہر طور جھیلی جاتی ہے، تو راز بھی ہے تو ہی سب کی رازدار بھی ہے، تو جہل و علم کی دنیا کی سازگار بھی ہے، جہان شعر میں ہے تو کوئی حسین غزل کہ تیرے قدموں میں رکھا ہوا ہے تاج محل، جہان شعر میں ہے تو کوئی حسین غزل کہ تیرے قدموں میں رکھا ہوا ہے تاج محل، کسی کی آخری ہچکی بھی آس بھی تو ہے، لبوں پہ رہتی ہے پہم و پیاس بھی تو ہے تجھ میں دجلہ و ستلج کی سی روانی بھی، ہے تو ہی شہد کی امرت کی ایک کہانی بھی، ولی پیمبر و شیطان سنت اور سادھو کہ سر پہ چڑھ کے جو بولے ہے تیرا ہی جادو، جو تیرے مرتبے سے تجھ کو کم سمجھتے ہیں وہ نا سمجھ ہے بہت تجھ کو ہم سمجھتے ہیں، جو تیرے مرتبے سے تجھ کو کم سمجھتے ہیں وہ نا سمجھ ہے بہت تجھ کو ہم سمجھتے ہیں، تیری ہی زیست کے ہر رنگ میں تجلی ہے، تجھی سے گردش دوراں کو بھی تسلی ہے ماں کی ممتا کا تو ہی تو ایک ہنسی منظر، حصارے چین ہے تو پرچم و ہنسی چادر، جناب موج میں کچا گھڑا کفِ فرہاد، تجھی سے سارے محبت کے ہیں جہاں آباد، گداز و نرم بھی فولاد کی طرح بھی ہے، تو سرپرست بھی اولاد کی طرح بھی ہے، یہ فلسفے یہ خزینے جو ہیں کتابوں کے، دیے جلائے ہیں تو نے یہ آفتابوں کے، تو نور و نار بھی سر و چنار بھی تو ہے، تو خار زار بھی گل بھی خمار بھی تو ہے، قرار میں بھی ہے مضراب میں شرار میں تو آبشاروں میں ہے میغ میں ملہار میں تو، تیرے سبب ہی رواں ہے معیشتوں کی مشی، خودی بھی شاعر مشرقی تو ہے فتح مبیں، صلاۃ و صوم کی پابند خم جبی تیری، یہ تیرا روپ مقدس نظر ہنسی تیری، ہے تو ہی حاکم و محکوم منصف اور گواہ، تو ہی فقیر بھی درویش بھی ہے تو ہی شاہ، ہے استعارہ بھی تلمی بھی شبیہ بھی تو، برا نہ مان کہیں ہے مگر کری بھی تو، ہے تو محقق تحقیق و زیبی کی تصدیق، تیرے بنا تو مکمل نہ رب کی تھی تخلیق۔ بہت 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 شکریہ۔